बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़वाइद मन हिया मबनियतुन फ़िस्सही, ठीक है, वला ततग़य्यरु अहवालुहा। ये पिछले दर्स का ततीम्मा और इदामा है। मैंने अर्ज़ किया हिकायत जो है यानी दर्स चल रहा है, उसी दर्स में पहला हिस्सा आपकी खिदमत पेश किया, दूसरा हिस्सा इस फ़वाइद को पेश करना चाह रहा हूँ ताकि दर्स आज का मुकम्मल हो जाए। हिकायत को बताया गया, हिकायत जो है लफ्ज़ मस्मू को वारिद करना बेअैनिही या उसकी सिफत की शक्ल में, यानी उसका ऐसा लफ्ज़ बुलाया जाए जो जिसके अंदर उस लफ्ज़ मस्मू की सिफात पाई जाती हों। और हिकायत के लिए दो लफ्ज़ बताया था, या मन है या अय्यो है, ठीक है। अब उसके फ़वाइद बयान कर रहे हैं जो हमने मन और अय्यो का ज़िक्र किया। ये क्या है? फरमाते मन हिया मबनियतुन फ़िस्सही, असल में ये मन जो है और ये जो है वो मबनी है। सही नज़रिया, सही बात और सही कौल यही है कि असल में मन क्या है, मबनी है। वला ततग़य्यरु अहवालुहा फ़िल वस्ल, इस मन की हालत जो है वो बदलती नहीं है, तग़य्युर नहीं करे। अब आप जब मन बोलते हैं ना, तो मन दो तरीके से बोल सकते हैं, या मन अकेला बोलते हैं या मन किसी और लफ्ज़ के साथ मुत्तसिल करके बोलते हैं। जब अगर किसी और लफ्ज़ के साथ बोल रहे हैं तो इस्तेमाल फ़िल वस्ल होता कह सकते हैं, और अगर मन को तन्हा बोल रहे हैं तो इस्तेमाल फ़िल वक़्फ़ या फ़ी सूरतिल वक़्फ़ या फ़ी कैफ़ियतिल वक़्फ़ या फ़ी हालतिल वक़्फ़ कह सकते हैं आप उसको। अभी मिसाल देंगे तो बात वाज़ेह हो जाएगी। जो आपने ऊपर देखा है वो वस्ल की सूरत में, मन मुत्तसिल हुआ है ज़ैद से, ठीक है। कहा गया रई तो ज़ैदन, आपने कहा मन ज़ैदन। मन जो है वो वस्ल के साथ, ये मन हमें मबनी है, ठीक है, और इसकी हालत बदलेगी नहीं। ये वाली बात उस वक्त समझ में आएगी कि ये क्यों कहा जा रहा है। ये तो जनरल बात है, आम सी बात है, कॉमन सेंस की बात है, ये तो मुब्तदीन की बात है, सब जानते हैं कि मन मबनी बदलता नहीं है। लेकिन ये जब आप वक्फ वाली सूरत आगे पढ़ेंगे तब समझ में आएगा आपको कि क्यों कहा गया है कि वस्ल की सूरत में मन मुतग़य्यर नहीं होता। अम्मा फ़िल वक़्फ़, लेकिन दूसरी सूरत वक्फ की सूरत जहाँ मन को अकेले पढ़ा जाता है, फ़तल्हक़ुहा अलामतुत तस्नियत वल जम्अ वत्तानीस लिद्दलालत अला हालिल मसऊल अन्हु। अगर ये मन अकेला है, मुत्तसिल नहीं है किसी दूसरे कलमे के साथ, तो इसकी हालत बदल जाती है। वक़्फ़, उसी अकेले की सूरत को कहते हैं वक़्फ़ की सूरत में पढ़ना। अम्मा फ़िल वक़्फ़, वक़्फ़ की सूरत में यानी जब मन दूसरे कलमे से मुत्तसिल होकर के ना आए, अकेला आए, तो उसके साथ मुल्हक़ हो जाती हैं कुछ चीज़ें। वो क्या हैं? अलामत तस्निया, अलामत जम, अलामत तानीस वग़ैरह, ठीक है। लिद्दलालत, ताकि दलालत करे उस चीज़ के ऊपर कि जिसके लिए ये सवाल बन के आ रहा है, जिसके बारे में सवाल किया जा रहा है वो मसूलुन अन है, और ये है मन इस्तिफ़ामिया, तो इसके ज़रिए से सवाल हो रहा है। मन ज़ैदन में ज़ैदन मसूलुन अन है, और मन के ज़रिए से आपने सवाल किया है, तो जो मसूलुन अन है उसके बारे में पता चल जाए कि वो मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, मुफ़रद है कि तस्निया है कि जम है। मसूलुल अन की हालत और कैफियत को बताने के लिए लफ्ज़ मन के अंदर तग़य्युर लाते हैं, मन को बदल देते हैं। फ़तक़ूल, पस आप कहेंगे, मनो, मनाने, मनूना, मना या मनत, मनताने या मनताने और मनात। ये कब कब कहेंगे? जब मसूलुन एक हो, ठीक है। तो अब उस मसूलन वाहिद मसूलन के जवाब में जब आप सवाल करेंगे तो आप कहेंगे मनो। दो लोगों के बारे में अगर आपको पूछना है तो आप कहेंगे मनाने, ये दोनों मुज़क्कर हों तो। जमा मुज़क्कर के बारे में अगर पूछना है तो आप कहेंगे मनूना, ठीक है। वो कौन लोग, कौन, वो कौन दोनों, वो कौन लोग, ठीक। या मुफ़रद मुअन्नस के बारे में अगर आपको सवाल करना है ना, मसलन आप कह रही तो हिंदन, ठीक,
یا جات ہندن، تو ایسی صورت میں جب ہند کے متعلق سوال ہو رہا ہے تو اب اگر آپ رأیتو ہندن کے بات کہیں گے تو کہیں گے من ہندن، لیکن اگر من ہندن نہیں کہہ رہے ہیں، من کو وصل کے ساتھ نہیں وقف کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، تو کیا کہیں گے؟ منہ یا منت۔ اسی طریقے سے دو مؤنث ہیں، ان کے لیے سوال کرنا ہے، مثلاً دو مؤنث ہیں تو آپ کہیں گے منتان یا منتان، اور اگر تین یا اس سے زیادہ ہیں مثلاً تو آپ کہیں گے منات۔ فائدہ نمبر 2، حکایت المفرد ضربان، ضرب بالاداتین کما وصلنا وضرب بغیر ادات کما کقول بعض العرب وقد قیل له ہاتان تمرتان دعنا من تمرتان۔ اب یہ جو مفرد کی صورت میں جب حکایت کی جاتی ہے تو اس کی دو مثالیں ہیں، دو طریقہ ہے، ٹھیک ہے، ضربان یعنی اس کی دو قسم ہے۔ ایک صورت تو یہ ہے کہ کسی لفظ کے ذریعے سے، ادات حکایت کے ذریعے سے سوال ہو۔ ادات حکایت میں ہم نے ابھی من و ایو کا ذکر کیا، ان کے ذریعے سوال ہو، جیسے ابھی ذکر ہوا گزرا کہ من زیدن یا این، ٹھیک ہے۔ اور کبھی حکایت مفرد کی جاتی ہے تو ادات حکایت کے ذریعے سے نہیں کی جاتی بلکہ غیر ادات کے ذریعے سے بھی حکایت ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے بعض عرب کا یہ کہنا وقت قیلا لہو، جب اسے یہ کہا جائے، جیسے کسی عرب سے یہ کہا جائے ہاتان تمرتان، اس کے سامنے دو کھجوریں پیش کرتے ہوئے، یہ دو کھجوریں ہیں، تو اب اس کھجور سے وہ اپنا پیچھا چھڑانا چاہے یا اس سے انکار کرنا چاہے، ٹھیک ہے، یا مان لے کھجور کے بجائے کوئی دوسری چیز ہو جس سے اس سے چڑ ہو، تو وہ پلٹ کر کے کیا کہے گا؟ دعنا من تمرتان۔ دیکھیے من جو آیا ہے وہ حرف جر ہے، تمرتان پہ آیا ہے تو ہونا چاہیے تمرتین، دعنا من تمرتین، مجھے چھوڑو، جانے دو مجھے، ہے نا، میرے پیچھے نہ پڑو، دعنا، ہمیں چھوڑ دو، من تمرتان، یعنی یہ بلا وجہ یہ دو کھجوریں ہمیں نہ دو۔ تو اب اس کو کہنا چاہیے تھا دعنا من تمرتین، چونکہ من آیا ہے، حرف جر میں تمرتین ہوگا، لیکن قائل کی بات کی عکاسی اور حکایت کر رہا ہے یہ انسان جو جواباً دعنا کہہ رہا ہے، تو حکایتاً تمرتان کو ہی دہرا رہا ہے۔ کہنے والے نے کہا تھا ہاتان تمرتان، وہ پلٹ کر کے کہہ رہا ہے دعنا من تمرتان، یہ ہے حکایت۔ تو یہاں من یا ایو نہیں ہے، بغیر من اور ایو کے حکایت ہو گئی سامنے والے کے لفظ کی۔ وہاں زیدن کو بھی حالت رفع میں بھی ہم نے زیدن پڑھا تھا حکایتاً، کیونکہ من آیا تھا، یہاں من نہیں آیا تب بھی تمرتان کو حالت جر میں بھی ہم تمرتان پڑھ رہے ہیں کیونکہ حکایت ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فائدہ نمبر 3، وہ حکایت الجملت ضربان ایزن، جملے کی بھی حکایت ہوتی ہے، وہ تو حکایت مفرد تھی اوپر، دو طریقے سے ہوتی ہے، جملے کو بھی دو طریقے سے حکایت کی جاتی ہے، جملے کی بھی، یہ آسان ہے آپ کے لیے انشاءاللہ، یا تو جو چیز کہی گئی ہے اس کی حکایت کرنا، حکایت ملفوظی کہیں گے اسے، یا جو چیز جو ہے پڑھی گئی ہے اس کو دہرانا اور اس کو نقل کرنا، اس کو حکایت مکتوبی کہتے ہیں۔ حکایت ملفوظ جیسے قالو الحمدللہ، الحمدللہ کسی نے کہا تھا اور آپ حکایت کرتے ہوئے کہیں کہ قالو الحمدللہ، ان لوگوں نے کہا الحمدللہ۔ یہ حکایت مکتوبی کیا ہے؟ جیسے آپ کہیں کہ قرأت نصر من اللہ وفتح قریب، نصر من اللہ، ٹھیک ہے، آپ قرأتوں کا منصوب نہیں بنا رہے ہیں نصر کو، جو جملہ لکھا تھا اسی جملے کو بے نہیں دہرا رہے ہیں۔ جملہ حالت رفع میں نصر لکھا ہوا ہے تو آپ نے کہا قرأت نصر من اللہ وفتح قریب۔ یہ آپ کے اتنے فائدے بیان ہوئے۔ آج کا یہ درس یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ حکایت کا درس نمبر 2 انشاءاللہ اگلے مرحلے میں بیان ہوگا۔ والحمدللہ رب العالمین۔